अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुश्ताक कमर। कब्ज़ बीमारियों की माँ, तो ये बात तकरीबन 100% दुरुस्त ही है कि कब्ज़ बीमारियों की माँ होती है। यूरिक एसिड, अर्कुन निसा या गेंठिया, तो इसकी वजह से जितने भी गेंठिया के अमराज होते हैं तो वो भी कब्ज़ की वजह से होते हैं। शुगर कब्ज़ की वजह से होती है। बहुत से और अमराज हैं जो कब्ज़ की वजह से, हाई ब्लड प्रेशर कब्ज़ की वजह से होते हैं। तो उन तमाम तर चीज़ों का इलाज आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ में ये आपको एक शरबत बना कर दिखाऊंगा और बना रहा हूँ शरबत। तो उसके लिए ये मैं तैयारी कर रहा हूँ। तो जिन लोगों को की आंतें हर वक्त फुजले से भरी रहती हैं, उनके चेहरे की रंगत ख़राब हो जाती है, चेहरे की चमक धमक ख़राब, खूबसूरती नापैद हो जाती है, कमर के पट्टों का दर्द, जरियान, और मर्दों में अक्सर टाइमिंग की परेशानी होती है, टाइमिंग नहीं होती, बल्कि हर किस्म की बीमारियां गालिब आ जाती हैं। नज़र की कमज़ोरी, मोटापा, पेट फूल जाना, औरतों में पीरियड की कमी या लेट आना, लिकोरिया वगैरह। आज ये जो मैं आपको इलाज बता रहा हूँ बिल्कुल बहुत ही आसान और घरेलू इलाज, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये आज आपको मैं तैयार भी करके दिखा रहा हूँ कि ये किस तरीके से तैयार होता है। और ये याद रख लीजिए कि बस मुझे सिर्फ और सिर्फ अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। अब इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ें दरकार हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उसके लिए कमार गंदल, एलोवेरा जिसको कहते हैं, गेकवार कहते हैं, तो इसका गूदा चाहिए हमें। ये आप देख रहे हैं कि ये एलोवेरा, ये तकरीबन मैंने गूदा निकाल के रखा हुआ है एलोवेरा का। तो जो मैं आपको गूदा भी दिखा देता हूँ कि ये गूदा हमने निकाल के रखा हुआ है एलोवेरा का, तो ये गूदा हम इसमें शामिल करेंगे। और उसके अलावा इसकी मिकदार कितनी होगी वो भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद इसमें क्या चीज़ शामिल होगी, वो होगी चीनी। ये चीनी भी आप देख लीजिए कि ये चीनी भी मैं इसमें शामिल करूँगा। तो इसकी मिकदार कितनी होगी वो भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको बता दूंगा। और उसके अलावा इसके अंदर क्या डलेगा, ये बनाने का तरीका क्या है। इसके अंदर इसके अलावा जो डलेगा वो सिरका अंगूरी। अब सिरका अंगूरी आप बाजार से भी खरीद सकते हैं, बाजार से खरीद कर वो भी डाल सकते हैं। हम तो अपना कशीदा करते हैं अपने मतलब में, तो वही हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप बाजार से भी खरीद कर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा इसमें अरके गुलाब, अरके गुलाब भी इसमें शामिल होगा, वो भी हम अपना कशीदा करते हैं, तो आप बाजार से खरीद कर वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरी इसमें जो चीज़ आएगी वो रुब्बे अनार। वो रुब्बे अनार आजकल बहुत कंपनियों के रुब्बे अनार आ रहे हैं मार्केट में, बहुत अवेलेबल हैं। तो वो रुब्बे अनार आप, हम तो खैर अपना बनाते हैं, लेकिन आप रुब्बे अनार जो है बाजार से खरीद कर भी इसमें शामिल कर सकते हैं। तो इसका बनाने का तरीका क्या है, वो बनाने का तरीका भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ इंशाल्लाह। सबसे पहले हमने एक मर्तबान लेना है। जैसे आप ये मर्तबान देख रहे हैं, ये मर्तबान ऐसा शीशे का मर्तबान होना चाहिए, शीशे का मर्तबान लेना है। और उसके बाद इसके अंदर हमने जो शामिल करना है वो शामिल करना है हमने चीनी को। और सबसे पहले हमने चीनी इसमें अंदर शामिल करनी है। ये चीनी हमने इसके अंदर शामिल कर ली। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये मैं आपको पूरा तरीका दिखा रहा हूँ और बता भी रहा हूँ और समझा भी रहा हूँ कि किस तरीके से ये बनेगा, ताकि आप लोग घर में आसानी के साथ ये बना सकें। और ये हर घर की ज़रूरत है, बड़े बूढ़े छोटे, औरतें मर्द जवान, हर बंदा इसको इस्तेमाल कर सकता है। इसके बाद इसके अंदर हम शामिल करेंगे जो हमने गूदा निकाला है, ये गूदा हम इसमें शामिल करेंगे। तो पहले हमने चीनी शामिल कर ली, अब इसके बाद हम इसमें करेंगे गूदा शामिल। ये हमने गूदा इसके अंदर शामिल कर लिया। अब इसकी मिकदार मैं आपको लोगों को बता दूं कि इसकी मिकदार ये है कि आपने 500 ग्राम आपने लेना है चीनी, और 500 ग्राम आपने ये एलोवेरा का गूदा लेना है। तो ये दो चीज़ें होंगी। पहले सबसे जो फर्स्ट इसका स्टेप है, दो चीज़ें हैं, ये दोनों चीज़ों को आप मिलाकर और इसको 5 दिन के लिए धूप में रख दें। क्योंकि जब 5 दिनों के लिए धूप में रखेंगे तो चीनी भी घुल जाएगी और ये गेकवार जो है ये भी इसके अंदर शामिल हो जाएगा। उसके बाद फिर इसका अगला प्रोसेस क्या है वो भी आपको बता देता हूँ। अब इसका अगला प्रोसेस ये है कि इसके अंदर हमने जो शामिल करना है वो 1 बोतल हमने रुब्बे अनार शामिल करना है। ये रुब्बे अनार जो हमारा खुद साख्ता बना हुआ है। और दूसरा उसके अलावा इसमें अरके गुलाब 1 बोतल शामिल करनी है। और से ये अपना सिरका अंगूरी, ये तीसरी चीज़ है। ये 3 चीज़ें इसके अंदर शामिल करनी है। ये हमने शामिल करनी है
گیکوار جو 5 دن ہم نے دھوپ میں رکھا، اس کے بعد ہم نے اس کے اندر شامل کر لیا. تو یہ ایک آپ کا بہترین لاجواب آپ کا شربت بن جائے گا، جو قبض کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور بہت ہی مؤثر دوا ہے، جو آپ کے جوڑوں کے درد، قبض، موٹاپا، ہر ایک چیز کے لیے انتہائی درجے کی قابل دوا. اس سے ایک تو گیس، قبض، بد ہضمی یہ بالکل ختم ہو جائیں گی. پھولا ہوا پیٹ واپس اپنی جگہ پر آ جائے گا انشاءاللہ. اچھا، اس میں جو پرہیز کرنا ہے وہ پرہیز بھی آپ لوگوں کو میں بتا دیتا ہوں کہ اس میں آپ نے ایک تو چٹپٹی چیزیں بالکل پرہیز کرنا ہے، تلی ہوئی اشیاء سے بالکل پرہیز کرنا ہے، بیکری والی تمام اشیاء جتنے بھی بیکری کے آئٹمز ہیں، کیک، بسکٹ وغیرہ جو بھی ہے بیکری کا آئٹم، وہ ساری چیزیں بند. اس کے علاوہ چاول، بڑا گوشت اور بیسن، میدے کی بنی ہوئی اشیاء، ان چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے. اور اس کا استعمال کا طریقہ کیا ہے وہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ اس کا استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ آدھا کپ روزانہ، صرف آپ ایک ٹائم بھی پی لیں گے نا، صبح نہار منہ آدھا کپ، تو وہ بھی آپ کے لیے بہت بڑی چیز ہے کہ نہار منہ آپ آدھا کپ پی لیں. اچھا، اس میں بعض ایسے بھی مریض ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ جی شوگر والے کیا کریں، یہ سوال بہت آتا ہے. ہائی بلڈ پریشر والے بالکل استعمال کریں اور دل کھول کے استعمال کریں. اب شوگر والوں کی بات آتی ہے کہ شوگر والے کیا کریں. اگر جن کو یہ انسولین نہیں لگتی وہ تو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جن کو انسولین لگتی ہے تو وہ جو لوگ ہیں وہ اس کو چینی کو اس میں شامل نہ کریں. چینی کے بجائے جو ہے اگر خالص شہد مل جائے تو وہ خالص شہد استعمال کریں، کبھی بھی شوگر کا ان کو ایشو نہیں ہوگا. لیکن اگر یہ خالص شہد بھی استعمال نہیں کر سکتے، چھوٹی مکھی کا، یہ بھی یاد رکھ لیں کہ جنگلی چھوٹی مکھی کا شہد ہونا چاہیے، باقی اور کوئی شہد نہیں ہوگا، اوریجنل شہد ہونا چاہیے. اگر وہ ملتا ہے تو وہ شوگر والے استعمال کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ جو ہے آپ آدھا کپ، صرف اور صرف آدھا کپ آپ اس کو صبح نہار منہ یہ آپ پئیں اور بغیر کسی پریشانی کے انشاءاللہ العزیز آپ. اچھا، یہ سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب کتنے دن ہم نے استعمال کرنا ہے. یہ تو استعمال کا جو معیار ہے وہ اور مقدار میں نے آپ کو بتا دی ہے، لیکن میعاد کتنا ہونا چاہیے. میعاد یہ ہے کہ میرے بھائی اگر کوئی بندہ ایسا ہے کہ جس کی بیماری پرانی ہے تو اس کو کم از کم بھی 40 دن یہ وہ استعمال کرے. انشاءاللہ العزیز 40 دن میں جو فرق اس کو نمایاں محسوس ہوگا وہ ان کی آنکھیں دیکھیں گی اور دوسرے دیکھنے والے دیکھیں گے کہ کتنا اس کے اندر فرق آیا ہے. اور موٹاپے کا تو یہ شرطیہ علاج ہے الحمدللہ. میرے نزدیک اس سے بھی بڑے اور بھی بہت سے ایسے نسخہ جات ہیں، لیکن یہ جو نسخہ ہے بہت ہی ایک اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے. یہ آپ استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز آپ لوگ دعا دینے پر مجبور ہو جائیں گے. دوسری بات، اگر کوئی بچے کو استعمال کروانا چاہتے ہیں، جی بچے ہیں بچوں کو استعمال کروانا، بالکل کروا سکتے ہیں، کوئی مذائقہ نہیں ہے. بچوں کو آپ ایک کھانے کا چمچ عمر کے لحاظ سے، اگر بچے 5 سال سے چھوٹے ہیں تو چائے کا چمچ، 5 سال سے بڑے ہیں 10 سال تک تو ایک کھانے کا چمچ آپ ان کو صبح نہار منہ پلا دیں. انشاءاللہ العزیز وہ بچے بھی یوں سمجھ لیں کہ آپ لوگوں کو دعا دینے پر مجبور ہو جائیں گے. تو میری گزارش ہے کہ جتنے بھی میرے احباب ہیں، تو اگر آپ کو یہ میری کاوش اچھی لگتی ہے تو آپ پلیز تھوڑا سا رسپانس اچھا دیا کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک ضرور کیا کریں. السلام علیکم.